کو पूरी तरह सुनेंगे, आप आराम से बहस करें, आपको हम सुनेंगे। तो ये बहस इस तरह चल रही है। अभी कल भी दिन बहस का है और उसके बाद यकीनी तौर पे जब वो ख़त्म करेंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वकील, तो अटॉर्नी जनरल साहब और एडवोकेट जनरल साहब भी बहस करेंगे, फिर हमें मौका मिलेगा कि हम अपनी मौक़िफ़ पेश करें। अच्छा, ये बताइएगा सर, अली ज़फ़र साहब कि आज ही डेवलपमेंट हुई है, हुकूमत की तरफ से ये नुक्ता सामने आया है कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने का सोचा जा रहा है, तो आप क्या समझते हैं कि कैसी सूरत में पाबंदी लग सकती है? जी देखें, पाबंदी लगाने की कोशिश की गई थी एक बार बहुत पहले जमात इस्लामी पे, और वो बड़ा फेमस केस है, मौलाना मौदूदी साहब ने फाइल किया था, जहां पाबंदी लगा दी थी, बैन कर दिया था जमातों को। तो वो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आप बैन नहीं कर सकते, ये एक बुनियादी हक है हर एक का कि पॉलिटिकल पार्टी बनाए। जहां तक कोई राइट्स का ताल्लुक है, कोई अगर लोग किसी प्रोटेस्ट के अंदर तोड़ फोड़ करते हैं तो वो एक इंडिविजुअल एक्ट होता है, वो एक इनफरादी एक एक्ट होता है, उनके खिलाफ एक्शन लिया जा सकता है, लेकिन उसकी बिना पे पॉलिटिकल पार्टी को बैन नहीं किया जा सकता। हाँ, अगर कोई टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन हो, कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन हो जो कि टेररिज्म फैला रही हो या इंतशार फैला रही हो, तो उसके लिए मुख्तलिफ कवानीन हैं और मुख्तलिफ रूल्स हैं, लेकिन ये इस किस्म की इक़दाम अगर उठाया जाता है तो मुझे यकीन है कि यही अदालत जो है एक ही दिन में उस किस्म के इक़दाम को कलअदम करार दे देगी। अली ज़फ़र साहब, ये बताएं कि अभी डिटेल रीजनिंग सर आई नहीं है पंजाब इलेक्शन की और रिव्यू पर हियरिंग शुरू हुई है, कैसा देखते हैं? जी देखें, ये अमूमन होता है कि एक ऑर्डर आता है, उसमें एक दिया होता है कुछ रीजनिंग और कुछ डिटेल्ड अभी रीजनिंग आनी होती है, लेकिन चूंकि रिव्यू का टाइम पीरियड दिया गया है रूल्स के मुताबिक कि आपने 30 दिन के अंदर अंदर रिव्यू फाइल करना है, इसलिए अमूमन रूल फाइल कर दिया जाता है रिव्यू, और उसके बाद उसकी समाअत भी हो जाती है। ये एक बड़ा अहम इस वक्त केस इसलिए है, आम जो केसेस से बालातर होके ये इसकी अहमियत ज़्यादा है, और वो इसलिए है कि ये इस वक्त पंजाब में कोई असेंबली नहीं है, इस वक्त KPK में कोई असेंबली नहीं है। जो हमारी 50% से ज़्यादा पॉपुलेशन है पाकिस्तान की, उनका कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, और अगर इलेक्शन ना हो, अगर असेंबलियाँ ना हों तो कानून साजी नहीं हो सकती, हुकूमतें नहीं बन सकती, और लोगों का जो बुनियादी हक है वो उनको नहीं मिल सकता। बल्कि मैं तो कहूँगा कि आइन जो है वो आगे चल ही नहीं सकता। तो इस वक्त जिस सिचुएशन में हम हैं, उस सिचुएशन में मेरी नज़र में केयर टेकर हुकूमतें जो KPK में हैं और पंजाब में हैं वो गैर आइनी हैं, वो जो इक़दाम कर रहे हैं वो गैर आइनी हैं, गैर कानूनी हैं। उसके साथ साथ आइन जो है वो मेरी नज़र में कत्ल हो चुका है। उसका आइन इस वक्त एक तरह से अबेंस में है, क्योंकि उस पर अमल दरामद नहीं हो रहा और इलेक्शन नहीं हो रहे। तो ये सारे जो मामलात हैं, इसको देखते हुए अदालत ये रिव्यू को सुन रही है, और इसीलिए वो इंतज़ार किए बगैर के डिटेल रीजन ना भी आएँ, वो जिस वजह से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने रिव्यू फाइल किया है उसकी समाअत अदालत ने शुरू कर दी है। अच्छा, जी देखें, ये तो नज़र आ रहा है कि अदालतें छोड़ती हैं, अदालतें बेल ग्रांट करती हैं, लेकिन अभी आप किसी और केस में अरेस्ट कर लिया जाता है, या आप जेल से भी रिहा होकर दरवाजे से ही बाहर निकलते हैं तो दूसरे दरवाजे से आपको अरेस्ट करके अंदर लेके चला जाते हैं वो। तो ये एक आइन शिकनी है, ये एक ला, ये एक ऐसा सिचुएशन है जिसको मैं कहता हूँ कि एनार्की है, यानी कि इस वक्त कोई कानून इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा इधर इस मुल्क में, और ये चीज़ दुरुस्त नहीं। इस पर भी बहरहाल एक्शन तो लेगी अदालत अल्टीमेटली। अभी पिटिशनें फाइल हो रही हैं, और एक और पिटिशन भी इधर फाइल हुई है जिसमें इस किस्म की ही इस्तदा की गई है कि ये जो इक़दामात हैं और जो काम हो रहा है और जो जिस तरह कार्रवाई हो रही है लोगों को अरेस्ट करने की,
یہ اس سے لوگوں کا عدالتوں سے امپلیمنٹیشن جب نہ ہو تو عدالتوں سے بھی ایک طرح سے وہ اتر جائے گا ان کا اعتماد. یہ نہیں ہونا چاہیے کسی ملک میں. اچھا علی ظفر صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر جیسے واقعات ہوئے حالیہ اگر پارلیمنٹ پابندی لگاتی ہے جیسے کہ ابھی توہین پارلیمنٹ کا قانون بھی ہے تو ایسی صورت میں عدالت اس فیصلے میں کوئی عدالت میں چیلنج کیا جا سکتا ہے جبکہ اگر پارلیمنٹ کا یہ فیصلہ ہو اور پابندی لگانے کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے سیاسی جماعت میں؟ جی دیکھیں جہاں تک پارلیمنٹ کا سوال ہے ان کی قانون تو ایک بل کے صورت میں تو آیا ہے کنٹیمپٹ آف کورٹ کا آرٹیکل 17 میں لیکن میری نظر میں وہ ذرا مشکل قانون ہے. وہ آرٹیکل 17 اور جو ہمارے بنیادی حقوق ہیں آئین میں جن کا ذکر ہے ان کے خلاف لگتے ہیں پرائما فیشا اور ہو سکتا ہے کہ وہ بھی کل کو چیلنج ہوں اور وہ کل عدم قرار دے دیں. میں ایک چیز میں ذکر ضرور کرنا چاہوں گا. ایک کنفیوژن ہے بہت سارے لوگوں کو اور پارلیمنٹیرینز کو بھی. ان کا خیال ہے کہ پارلیمنٹ جو بھی قانون بنائے عدالت کا کوئی اختیار نہیں کہ اس قانون کو وہ کل عدم قرار دے. لیکن ایسی بات نہیں بلکہ آئین خود ہی کہتا ہے کہ اگر پارلیمنٹ آئین کے خلاف کوئی قانون بنائے گا تو پھر وہ عدالت جو ہے وہ اس کو کل عدم قرار دے سکتی ہے. اور جب سے پاکستان بنا ہے تب سے ہزاروں قوانین ہیں جن کو عدالتوں میں چیلنج ہوئے اور عدالتوں نے ان کو کل عدم قرار دیا اسی بیسس پہ. تو یہ کوئی اس کو آپ پارلیمنٹ کا یا عدالتوں کا تصادم نہ سمجھیں. یہ ایک روٹین میٹر ہے اور آئین کے بالکل عین مطابق ہے. عدالتیں اپنے فیصلے منوانے پر ناکام نظر آتی ہیں. سپریم کورٹ سمیت چیف جسٹس صاحب کے جو فیصلے وہ ہوا میں اڑا دیے گئے. اس کو مد نظر رکھتے ہوئے چیف جسٹس یا سپریم کورٹ میں آپ کو کوئی غم و غصہ نظر آتا ہے؟ جی دیکھیے سپریم کورٹ بڑا تحمل سے کام کر رہا ہے اور بالکل آج چیف جسٹس صاحب نے درست فرمایا تھا کہ ہم جو ایکچولی کام کر رہے ہیں انصاف دینے کا عوام کو وہ ایک طرح سے ڈیوائن ہم جو احکامات ہیں ان کے اوپر عمل درآمد کر رہے ہیں اور ہم تحمل سے ہی سنیں گے. ہم اپنے آپ کو نہ تو قوت برداشت دکھاتے ہوئے نہ تو ہم اپنے آپ کو غصہ دلوائیں گے نہ ہم کسی سے ناراض ہوں گے. ہمیں پتہ ہے لوگوں نے باہر کیا کیا ہے, ہمیں پتہ ہے پارلیمنٹ میں لوگ کیا کر رہے ہیں, لیکن ہم پھر بھی اپنا تحمل سے قوت برداشت دکھاتے ہوئے ہم آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کریں گے. تو میرا خیال ہے یہ ایک درست پالیسی ہے. ہمیں بھی پیشنٹلی اپنا قوت برداشت دکھاتے ہوئے اپنی بحث پیش کرنی چاہیے عدالتوں میں تاکہ عدالتیں فیصلہ کر سکیں جو آئین اور قانون کے مطابق ہے اور الٹیمیٹلی یہی ہونا چاہیے اصول. اچھا سر, ہر گزرتے دن کے ساتھ جو کھلاڑی ہیں اپنے کپتان کا ساتھ چھوڑتے جا رہے ہیں, یہ ایسا اچانک کیوں ایسا ہوا ہے کہ اپنے ہی بڑے بڑے لیڈر جو ہیں وہ عدم اعتماد کر رہے ہیں؟ میرا خیال ہے عمران خان صاحب نے اس کو صحیح ٹرم دیے ہے اس کی کہ فورسڈ ڈائیورس یعنی کہ زبردستی کر کے کسی سے طلاق لینا. تو یہ میرا خیال ہے وہی فریز اس کے اوپر لاگو ہوتا ہے اس قسم کی سچویشن پہ. تھینک یو.